अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अत्तहियात पढ़ते वक़्त शहादत की उंगली कब उठानी है, कैसे उठानी है, इसके मुताल्लिक़ आज हमने बात करनी है। बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं कि जिनको इसका इल्म ही नहीं होता कि शहादत की उंगली अत्तहियात पढ़ते वक़्त कब उठानी है और इसका तरीक़ा कार क्या है। और बहुत सारे छोटे छोटे नमाज के मसाइल भी इस तरह हैं जो हम अक्सर औक़ात लोगों को देखते हैं कि उनमें बड़ी गलतियां करते हैं। मसलन जिस वक़्त हम तकबीर तहरीमा कह रहे होते हैं, तकबीर तहरीमा के लिए हमने हाथ उठाने होते हैं तो हमें इसका अक्सर इल्म नहीं होता। और बाद साथी ऐसे करते हैं कि तकबीर तहरीमा के लिए जब हाथ उठाते हैं तो उनके हाथ ऐसे खुले हुए होते हैं और अंगूठे यहाँ तक होते हैं और हमारी उंगलियों का रुख हमें पता नहीं होता। और बहुत साथी होते हैं कि इस वक्त तकबीर तहरीमा कहते हैं तो उनके हाथ इस तरह होते। तो ऐसा नहीं, बल्कि सुन्नत तरीका यह है कि हमारे हाथ अपनी हालत पर हों, ना खुले हों ना बंद हों, और इनका रुख सीधा क़िबले की तरफ हो। और उठाने कहाँ तक हैं, ये हमारी जो कानों की ये लो है, हमारे यहाँ जो अंगूठे हैं इनके नीचे आकर लगें। ऐसे हम हाथ उठाएँ, अल्लाहु अकबर, ये सही तरीका है। यहाँ तक नीचे हमारे कानों की जो लो है यहाँ तक हमारे अंगूठे आएँ और इनका रुख सीधा हथेलियों का क़िबले की तरफ हो। ये इसका सही तरीका है। उसके बाद फिर क़याम है। क़याम के अंदर जब हम खड़े होते हैं तो हमारी नज़र कहाँ होनी चाहिए, इसका भी हमें इल्म नहीं है। बाज़ दफ़ा हम गफ़लत में कभी कहीं देख रहे होते हैं, कभी कहीं देख रहे होते हैं। तो इसका सुन्नत तरीका ये है कि जब हम क़याम में खड़े हैं, यानी सुब्हानक अल्लाहुम्मा पढ़ रहे हैं, सूरह फ़ातिहा पढ़ रहे हैं, साथ में कोई सूरत पढ़ रहे हैं, तो इस वक्त क़याम में खड़े होते हमारी जो नज़र है वो सीधा जो सजदे वाली जगह है, जहाँ हमने जाके पेशानी रखनी है, जहाँ हमने अपना नाक और अपनी पेशानी जाके रखनी है, हमारी नज़र वहाँ होनी चाहिए। ये है सुन्नत तरीक़ा क़याम के अंदर नज़र रखने का। अब उसके बाद हम रुकू पे जाते हैं, तो रुकू पे जब जाते हैं तो रुकू में हमारी नज़र कहाँ होनी चाहिए, इसका हमें इल्म नहीं है। तो रुकू में हमारी जो नज़र है वो हमारे जो पाँव के अंगूठे हैं, हमारी नज़र उन पाँव के अंगूठों पर होनी चाहिए। और हमारी जो हाथ हैं, ये जो हमारे पंजे हैं, ये सही तरह पूरी तरह खुले हुए हों और घुटनों को मज़बूती से पकड़ना है। और फिर सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम। रुकू के अंदर हमारी जो पीठ है और हमारा जो सर है ये बराबर होने चाहिए। उसके बाद फिर क्या है, समी अल्लाहु लिमन हामिदा कहेंगे। अब बाज़ मरतबा ऐसा देखा गया है कि जब हम रुकू से उठते हैं तो सीधा चले जाते हैं सजदे पर। ऐसा नहीं करना चाहिए, इसलिए कि रुकू से जब उठते हैं तो ये उठने की जो हालत है इसको कौमा कहते हैं। कौमा का क्या मतलब, यानी रुकू से उठे और सीधा खड़ा होना है हमने। समी अल्लाहु लिमन हामिदा रब्बना लकल हम्द, ये पढ़ना है, फिर सजदे पे जाना है। अगर खुदा न खास्ता किसी ने ऐसे किया कि रुकू से उठते फ़ौरन सजदे पे चला गया तो उसका कौमा रह गया। कौमा ये वाजिब है, रुकू से उठकर सीधा खड़ा होना ये वाजिब है। अगर किसी ने सीधा खड़ा अगर कोई शख्स नहीं हुआ तो उसकी नमाज गोया कि नहीं होगी, वाजिब उससे छूट जाएगा। अब उसके बाद क्या करना होता है, हमने रुकू से उठकर सजदे पे जाना है। अब सजदे पर जाने के लिए पहले पहले हमने अपने जो घुटने हैं ये ज़मीन पर रखना है। बाज़ दफ़ा साथी ये गलती करते हैं कि सजदे पे जब जाते हैं तो सजदे पे जाते वक़्त हाथ पहले रख देते हैं, ज़मीन पर पहले हाथ नहीं रखने, पहले घुटने रखने हैं। घुटने के बाद फिर हमने अपने हथेलियाँ ज़मीन पर रखनी है और हथेलियाँ ज़मीन पर रख कर फिर हमने अपनी जो नाक है ये ज़मीन पर रखनी है। उसके बाद हमने अपनी पेशानी रखनी है सजदे वाली जगह पर। और कैसे रखनी है, ऐसे हमने हथेली रखनी है और दो अंगूठे, और इन दो अंगूठों के दरमियान हमारी नाक होनी चाहिए। और सजदे के अंदर हमारी जो नज़र होगी वो अपनी नाक पर होगी। और सुबहान रब्बियल आला हम पढ़ेंगे, 5 मरतबा पढ़ें या 3 मरतबा पढ़ें या 7 मरतबा पढ़ें। अब सजदे से जब उठते हैं हम
تو سجدے سے اٹھنے کے بعد اب پہلے سجدے سے اٹھ کر جو بیٹھتے ہیں اس کو جلسہ کہتے ہیں۔ تو بعض دفعہ دیکھنے میں آیا ہے بعض ساتھی نماز پڑھتے ہوئے سجدہ کیا جلدی سے، پورے اٹھے نہیں، پھر دوسرے سجدے پہ چلے گئے۔ تو اس طرح کرنے سے نماز کا واجب جس کو جلسہ کہتے ہیں یہ چھوٹ جاتا ہے۔ اگر کوئی نماز کے اندر کسی کا واجب چھوٹ جائے تو اس کی نماز نہیں ہوتی، لہٰذا اس کا احتیاط کریں کہ جب سجدہ کر لیا ایک تو اس کے بعد پوری طرح اطمینان سے بیٹھیں اور پھر دوسرے سجدے پہ جائیں۔ اس کے بعد پھر ہم بیٹھتے ہیں التحیات پڑھنے کے لیے۔ تو التحیات تشہد کے لیے جب ہم بیٹھتے ہیں تو ہماری نظر کہاں ہونی چاہیے؟ ہماری نظر اپنی جھولی کے اندر ہونی چاہیے، اور ہمارے جو ہاتھ ہیں وہ گھٹنوں کے اوپر، گھٹنوں سے آگے بڑھے ہوئے نہ ہوں بلکہ گھٹنوں کے اوپر ہوں۔ اب یہاں ہم نے جو آپ کو آج مسئلہ بیان کرنا ہے کہ التحیات پڑھتے وقت شہادت کی انگلی کب اٹھانی ہے، تو اس کا طریقہ کار کیا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ شہادت کی انگلی اٹھانا التحیات پڑھتے وقت یہ سنت عمل ہے۔ اگر خدا نخواستہ کسی کو یہ انگلی اٹھانا بھول گیا تو اس کی نماز ہو جائے گی، اس کو سجدہ سہو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب التحیات پڑھتے وقت شہادت کی انگلی اٹھانے کا طریقہ کار کیا ہے۔ طریقہ یہ ہے میرے دوستو کہ سب سے پہلے ہم ایسے حلقہ بنائیں گے ان تین انگلیوں اور انگوٹھے سے، ایسے ہم حلقہ بنائیں گے، حلقہ بنا کر پھر ہم جب پڑھیں گے نا التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اب یہاں تک جب ہم نے پڑھ لیا اب آیا وہ وقت کہ جب ہم نے شہادت والی انگلی اٹھانی ہے۔ جب ہم کہیں گے اشہد اللہ، اب لا پر ہماری انگلی اوپر اٹھے گی اور الہ تک اٹھی رہے گی۔ جب ہم الا اللہ کہیں گے، لا کا معنی نہیں، ایسے اشہد اللہ الہ الا اللہ، الا اللہ جب ہم کہیں گے تو پھر ہماری جو انگلی ہے شہادت والی وہ نیچے آ جائے گی۔ تو یہ طریقہ ہے تشہد پڑھتے وقت، التحیات پڑھتے وقت شہادت والی انگلی اٹھانے کا طریقہ، یہ سنت عمل ہے۔ جب ہم پڑھیں گے اشہد اللہ الہ، لا پر جب ہم پہنچیں گے ہماری انگلی اوپر اٹھے گی، اور الا اللہ، الا کا لفظ جب ہم کہیں گے تو پھر ہماری جو انگلی ہے یہ نیچے آ جائے گی، اور یہ سنت عمل ہے۔ اور بہت ساری احادیث سے التحیات پڑھتے وقت شہادت والی انگلی اٹھانا یہ بہت ساری احادیث سے ثابت ہے، جیسے کہ حضرت عباس بن سہل رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابو حمید، حضرت ابو اسید اور حضرت مسلمہ اور ایک صحابی اور کا نام لیتے ہیں، فرمایا کہ یہ چار صحابہ کرام اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یعنی نماز کا تذکرہ کر رہے تھے، تو ان میں سے حضرت ابو حمید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو نماز ہے وہ میں سب سے زیادہ جانتا ہوں۔ پھر فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشہد کے لیے بیٹھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تشہد کا بیٹھنے کا طریقہ انہوں نے بتایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشہد کے لیے بیٹھے، اپنا بایاں پاؤں بچھا دیا اور اس کے بعد اپنے دائیں پاؤں کی جو انگلیاں ہیں وہ قبلے کی طرف ان کا رخ کیا، اور اپنے دائیں ہتھیلی کو اپنے دائیں گھٹنے پر رکھا اور بائیں ہتھیلی کو بائیں گھٹنے پر رکھا، اور اس کے بعد فرمایا کہ اللہ کے نبی نے تشہد پڑھتے وقت اپنی انگلی سے اشارہ کیا۔ تو یہ حدیث سے ثابت ہے کہ التحیات پڑھتے وقت انگلی جو اٹھانا ہے یہ سنت ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک کرنا اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔